जादूगर ने कमरे से बाहर निकली तो वहां 14-15 साल की एक खूबसूरत परी उसकी मुंतजिर थी। उस परी का नाम हसीना परी था और वो हुस्न आरा जादूगरनी की बड़ी बहन के छोटे बच्चे की खादमा थी। जादूगरनी ने फरीद को उसके हवाले करते हुए कहा, इस हैरत अंगेज और अनोखे खरगोश को मेरी तरफ से सालगिरह के मौका पर मेरे भांजे को दे देना और मेरी बहन से कह देना कि मैं बहुत जल्द उससे मिलने के लिए उसके पास आऊंगी। सालगिरह के मौका पर यूं नहीं आ सकती कि फिलहाल मैं बहुत मसरूफ हूँ, सर खजाने की फुर्सत नहीं। आप तो बहुत अमीर मालूम देती हैं, सर खजाने के लिए कोई मुलाजमा क्यों नहीं रख लेती? हसीना परी ने कहा, मेरी बहन भी बहुत बेवकूफ है, उसने कैसी कोहड़ मगज खादमा का इंतखाब किया है जो मुहावरों तक के मफहूम से ना वाकिफ है। हुस्न आरा ने मुंह बनाकर कहा। हसीना परी कुछ शर्मिंदा सी हो गई। उसने मजीद कुछ और नहीं कहा और चुपचाप मुड़कर बाहर की जानिब चल दी। जादूगरनी के महल से बाहर निकलते ही उसके खूबसूरत परों ने हरकत की और फिर वो फिजा में बुलंद होती चली गई। उसने फरीद को दोनों हाथों में मजबूती से पकड़ा हुआ था और उसका रुख परिस्तान की तरफ था। हसीना परी थोड़ी ही दूर गई थी कि अचानक उसके सर में शदीद दर्द होने लगा। वो 2 बार जमीन पर उतर आई और दोनों हाथों से सर को दबाकर कराहने लगी। अच्छी परी, क्या बात है? फरीद ने हमदर्दी से पूछा। उसको बोलता देखकर हसीना परी अपना दर्द भूल गई और हैरत भरी नजरों से उसे देखने लगी। उसको हैरत ज़दा पाकर फरीद ने उसको अपनी कहानी सुनाई। हसीना परी बोली, ये हुस्न आरा जादूगरनी तो बहुत खराब औरत है, बेगुनाह लोगों को खामखा तंग करती है। उसकी बड़ी बहन जिसके छोटे बच्चे की मैं खादमा हूँ, बेहद मेहरबान और खुश इखलाक औरत है। यही वजह है कि वो आज परिस्तान में मजे से रह रही है और उसकी शादी वहाँ के एक मशहूर ताजिर से हो गई और अपने बच्चे और शोहर के साथ निहायत खुश और खुर्रम जिंदगी गुजार रही है। बातों के दौरान हसीना परी को सर का दर्द कुछ ज्यादा महसूस नहीं हो रहा था, मगर जब वो दोनों खामोश हुए तो वो दोबारा सर में तकलीफ महसूस करने लगी। उसने फरीद से कहा, मैं तो इस सर दर्द की वजह से आजिज हो गई हूँ। मैंने इसके लिए 1000 हाँ इलाज कर डाले, मगर इस मर्ज से छुटकारा हासिल नहीं कर सकी। ये यकायक उठता है और घंटू रहता है। फरीद उस पर बोला, मेरे अब्बा तबीब हैं, पूरे शहर में उन जैसा कोई दूसरा तबीब नहीं मिलेगा। उनके पास इस मर्ज की दवा है। अगर मैं अपनी असली शक्ल में होता तो जरूर आपकी मदद करता। हसीना परी मायूसी से बोली, तुम्हें तो हुस्न आरा जादूगरनी ही अपनी असली शक्ल में ला सकती है। फरीद ने कहा, मेरे ख्याल में आप यहीं कुछ देर तक बैठकर आराम करें। मैं शहजादा उस्मान की छोटी बहन सूर्या को सब कुछ बताकर आ जाता हूँ। वो ये सब बातें शहजादे उस्मान के दोस्त एहसन को बता देगी और शहजादा उस्मान का ये दोस्त क्योंकि बहुत बहादुर है, इसलिए वो जरूर उस जादूगरनी को ठिकाने लगा देगा। जब जादूगरनी मर जाएगी तो फिर शहजादा उस्मान और मैं दोनों ठीक हो जाएंगे। फिर मैं अपने घर जाकर आपको वो दवाई जो 503 कीमती जड़ी बूटियों से तैयार हुई है और जिसका नाम गुल गोरू सियाह है, ला कर दे दूंगा। उसकी एक ही खुराक आपके सर दर्द को हमेशा के लिए खत्म कर देगी। हसीना परी इस तजवीज पर खिल उठी। वो अपने इस अचानक रूनमा होने वाले मर्ज के हाथों सख्त परेशान थी और हर कीमत पर उसका इलाज चाहती थी। फरीद की बातें सुनकर उसे यकीन हो चला था कि गुल गोरू सियाह से उसे जरूर अफाका होगा। उसने फरीद को शहजादी से मिलने के लिए जाने की इजाजत दे दी और खुद दरख्त से टेक लगकर बैठ गई। उसके सर दर्द में कुछ और इजाफा हो गया। फरीद फुदकता हुआ और दौड़ता हुआ महल की जानिब चल दिया। हर तरफ तारीकी फैल चुकी थी, मगर फरीद को जंगल के रास्तों से काफी वाकफियत हो गई, इसलिए उसे रास्ता तय करने में कोई दुश्वारी महसूस नहीं हो रही थी। अपनी तेज रफ्तारी की बिना पर वो जल्द ही शहजादा उस्मान के महल में पहुंच गया। वहां पर शहजादे की गुमशुदगी की वजह से सब परेशान थे।
فرید صاحب کی نظروں سے بچتا ہوا شہزادی سوریا کے کمرے میں گھس گیا۔ شہزادی سوریا اپنے بھائی کی جدائی کی وجہ سے اپنی مسہری پر پڑی آنسو بہا رہی تھی۔ فرید اچک کر مسہری پر چڑھ گیا۔ شہزادی سوریا کی نظر جب اس پر پڑی تو وہ چونک کر سیدھی بیٹھ گئی اور رونا دھونا بھول کر حیرت سے فرید کو گھورنے لگی۔ اسے اپنے کمرے میں ایک خرگوش کی موجودگی پر سخت حیرانی تھی، اور پھر خرگوش بھی ایسا کہ جس کے جسم پر رنگین دھاریاں تھیں اور اس کی آنکھیں سبز تھیں اور گھپے دار دم بہت خوبصورت تھی۔ فرید نے زیادہ وقت برباد کرنا مناسب نہ سمجھا اور مختصر اپنا تعارف کرانے کے بعد شہزادہ عثمان پر جو کچھ بیت رہی تھی اس کے گوش گزار کر دیا۔ تمام داستان سن لینے کے بعد شہزادی سوریا پریشانی سے بولی، مگر عثمان بھیا نے اپنے جس دوست سے مدد لینے کا فیصلہ کیا ہے وہ تو دوسرے شہر گئے ہوئے ہیں، ان کی واپسی پتہ نہیں کب ہوگی، پھر اب کیا کیا جائے؟ فرید نے بے چینی سے پوچھا۔ میں تمہارے ساتھ چلتی ہوں، میں ضرور اپنے بھیا کو اس جادوگرنی سے چھڑا کر لاؤں گی، شہزادی سوریا نے پوری یقین لہجے میں کہا۔ فرید کو امید تو نہیں تھی کہ 10-12 سال کی یہ شہزادی حسن آراں جادوگرنی کو ٹھکانے لگا سکتی ہے۔ اس نے شہزادی سوریا کو اس امر سے باز رکھنے کی بہت کوشش کی، عجیب عجیب شکلیں بنا کر شہزادی سوریا کو بتانے کی کوشش بھی کی کہ حسن آراں کتنی خوفناک ہے، مگر شہزادی اپنی ضد پر اڑی رہی، لہذا مجبور ہو کر فرید بھی چپ ہو گیا۔ وہ دونوں چھپ کر محل سے نکلے۔ شہزادی سوریا نے استبل سے ایک گھوڑا بھی کھول لیا تھا، چونکہ تمام غلام اور دوسرے لوگ شہزادہ عثمان کی گمشدگی سے پریشان تھے اور ادھر ادھر پھر رہے تھے، اس لیے ان میں سے کوئی بھی شہزادی سوریا کو نہ دیکھ سکا۔ فرید کو پری کا سر درد یاد آ گیا۔ اس نے سوچا کہ بہتر یہ ہوگا کہ شہزادی کو اپنے باپ کے پاس بھیج کر یہ دوائی منگوا لی جائے۔ یہ سوچ کر اس نے شہزادی کو اپنے گھر بھیج دیا تاکہ وہ وہاں سے گل گورو سیاہ کی چند خوراکیں اس کے باپ سے لے آئے۔ جب شہزادی سوریا دوائی لے کر آئی تو فرید اسے ساتھ لے کر جنگل کے اس حصے میں آیا جہاں پر حسینہ پری بیٹھی تھی۔ اس کے سر درد نے شدت اختیار کر لی تھی اور حسینہ پری کی آنکھوں سے آنسو نکلنے لگے تھے۔ شہزادی سوریا نے اس سے جلدی سے گل گورو سیاہ کی ایک خوراک دی، جس کو کھاتے ہی حسینہ پری کا سر درد فوراً ختم ہو گیا اور وہ مسکرانے لگی۔ پھر اس نے فرید اور شہزادی سوریا کا باری باری شکریہ ادا کیا اور بولی، فرید تم نے مجھ پر بہت بڑا احسان کیا ہے، لہذا اب میرا بھی فرض ہے کہ میں تمہاری مدد کروں۔ میں ایک ایسی بات جانتی ہوں جس سے تمہاری اور شہزادہ عثمان کی مشکل حل ہو سکتی ہے، جلدی سے بتائیے وہ بات۔ فرید نے بے تابی سے کہا، میں عرصے سے حسن آرا جادوگرنی کی بہن کے گھر ملازمہ ہوں۔ ایک روز میں دسترخوان چن رہی تھی، حسن آرا جادوگرنی اور اس کی بڑی بہن یعنی میری مالکن بھی وہیں موجود تھیں۔ حسن آرا جادوگرنی کو ڈنگے مارنے اور اپنی بڑائی جتانے کا بہت شوق ہے۔ وہ اپنی بہن سے کہنے لگی کہ میں ہمیشہ زندہ رہوں گی، کیونکہ میں نے اپنی جان اپنے گلے کے ہار میں پروئے ہوئے ایک موتی میں باندھ کر رکھی ہے۔ اس نے یہ بات بہت آہستگی سے کہی تھی، مگر میں نے اس کو سن لیا۔ اب تم کسی طرح اس ہار کو حاصل کرنے کی کوشش کرو۔ وہ ہار اگر تمہارے ہاتھ لگ گیا تو تمام پریشانیاں ختم ہو سکتی ہیں۔ پھر اس نے شہزادی سوریا کو ایک آئینہ دیا اور بولی، شہزادی یہ جادو کا آئینہ ہے، اس کی ایک خاصیت یہ ہے کہ اس میں بدصورت سے بدصورت شکل بھی بے حد حسین اور خوبصورت نظر آنے لگتی ہے۔ اس کو اپنے پاس رکھ لو، شاید تمہارے کسی کام آ جائے۔ یہ کہہ کر حسینہ پری نے شہزادی سوریا اور فرید سے اجازت لی اور وہاں سے پرواز کرتے ہوئے پرستان کی جانب روانہ ہو گئی۔ شہزادی سوریا حسینہ پری کے دیے ہوئے جادو کے آئینے کو ہاتھ میں پکڑے کچھ سوچ رہی تھی۔ سوچتے سوچتے اچانک اس کے لبوں پر مسکراہٹ آ گئی